बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। कभी सोचती हूँ कि इंसान की अपनी औकात ही क्या है, जिस बिना पर वो कायनात के खालिक के हुक्म से सरताबी करता है। आसमान की तरफ निगाहें दौड़ाएं, जो नहायत लाखों कहकशाओं से मुज़य्यन है। हर कहकशां लाखों सितारे समाये हुए हैं। कहा जाता है कि ज़मीन पर मौजूद मिट्टी और रेत के ज़रात से ज़्यादा तादाद है उन सितारों की। उन लाखों सितारों में से एक सूरज है, जो दीगर के मुकाबले में कदरे छोटा भी है। ज़मीन उस एक सितारे के सियारों में से है। सूरज और ज़मीन का दरमियानी फासला इतना तवील है कि कोई लाइट की रफ्तार से भी चले तो उसे सूरज तक पहुंचने के लिए भी कई साल लग जाएं। सुभान अल्लाह, ये कायनात जिसमें कोई झोल नहीं, जिसका इदराक इंसानी आँख के बस से बाहर है, जिस हस्ती की शाहकार है वो ज़ात कितनी अजीम होगी, उसकी ताकत का अंदाज़ा कैसे लगाया जाए, कोई पैमाना ही नहीं। कभी सोचा है उस ज़ात के मुकाबले में हमारी हैसियत क्या है? अल्लाह के नज़दीक दुनिया की अहमियत मक्खी या मच्छर के पर के बराबर भी नहीं। फिर भी इंसान अपने रब से टकरा लेता है। इसके अहकाम के मुकाबले में नफ्स और शैतान को तरजीह देता है। अल्लाह का शिकवा कितना बजा है, वमा कद्र अल्लाह हक़ कद्र ही, और उन्होंने अल्लाह ताला की कदर नहीं पहचानी जैसा उसकी कदर पहचानने का हक है। आज इंशाल्लाह सूरत तौबा की आयत नंबर 2 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बस तुम लोग मुल्क में 4 महीने और चल फिर लो और जान रखो कि तुम अल्लाह को आजिज़ करने वाले नहीं हो, और ये कि अल्लाह मुनकरीन हक को रुस्वा करने वाला है। इसकी तफसीर है, ये ऐलान 10 ज़िलहज सन 9 हिजरी को हुआ था। उस वक्त 10 रबीउल सानी सन 10 हिजरी तक 4 महीने की मोहलत उन लोगों को दी गई कि इस दौरान में अपनी पोजीशन पर अच्छी तरह गौर कर लें। लड़ना हो तो लड़ाई के लिए तैयार हो जाएं, मुल्क छोड़ना हो तो अपनी जाए पनाह तलाश कर लें, इस्लाम कबूल करना हो तो सोच समझकर कबूल कर लें। आयत नंबर 3 इतलाए आम है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से हज अकबर के दिन तमाम लोगों के लिए कि अल्लाह मुशरिकीन से बरीउल जुमा है और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी। अब अगर तुम लोग तौबा कर लो तो तुम्हारे ही लिए बेहतर है, और जो मुंह फेरते हो तो खूब समझ लो कि तुम अल्लाह को आजिज़ करने वाले नहीं हो। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनकार करने वालों को सख्त अजाब की खुशखबरी सुना दो। यानी 10 ज़ुल हज, जिसे यौमुल नहर कहते हैं। हदीस सही में आया है कि हज्जतुल विदा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा देते हुए हाजरीन से पूछा, ये कौन सा दिन है? लोगों ने अर्ज किया, यौमुल नहर है। फरमाया, ये हज अकबर का दिन है। हज अकबर का लफ्ज हज असगर के मुकाबले में है। अहले अरब उम्रे को छोटा हज कहते हैं, इसलिए मुकाबले में वो हज जो ज़ुल हज के मुकर्ररा तारीखों में किया जाता है वो हज अकबर कहलाता है। आयत नंबर 4 बजिज उन मुशरिकीन के जिनसे तुमने मुआहदे किए, फिर उन्होंने अपने अहद को पूरा करने में तुम्हारे साथ कोई कमी नहीं की और ना तुम्हारे खिलाफ किसी की मदद की, तो ऐसे लोगों के साथ तुम भी मुद्दत मुआहदा तक वफा करो, क्योंकि अल्लाह मुत्तकियों ही को पसंद करता है। इसकी तफसीर है, यानी ये बात तकवा के खिलाफ होगी कि जिन्होंने तुमसे कोई अहद शिकनी नहीं की है उनसे तुम अहद शिकनी करो। अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा सिर्फ वही लोग हैं जो हर हाल में तकवे पर कायम रहें। आयत नंबर 5 बस जब हराम महीने गुजर जाएं तो मुशरिकीन को कत्ल करो जहां पाओ, और उन्हें पकड़ो और घेरो और हर घात में उनकी खबर लेने के लिए बैठो। फिर अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात दें तो इन्हें छोड़ दो। अल्लाह दरगुजर करने वाला और रहम फरमाने वाला है। इसकी तफसीर है, यहाँ हराम महीनों से इस्तिलाही अशर हुरम मुराद नहीं है जो हज और उम्रे के लिए हराम करार दिए गए हैं, बल्कि इस जगह वो 4 महीने मुराद हैं जिनकी मुशरिकीन को मोहलत दी गई थी, क्योंकि उस मोहलत के ज़माने में मुसलमानों के लिए जायज़ न था कि मुशरिकीन पर हमलावर हो जाते, इसलिए उन्हें हराम महीने फरमाया गया।
یعنی کفر و شرک سے محض توبہ کر لینے پر معاملہ ختم نہیں ہوگا، بلکہ انہیں عملاً نماز قائم کرنی اور زکوٰۃ دینی ہوگی۔ اس کے بغیر یہ نہیں مانا جائے گا کہ انہوں نے کفر چھوڑ کر اسلام اختیار کر لیا ہے۔ اسی آیت سے حضرت ابو بکر نے فتنہ ارتداد کے زمانے میں استدلال کیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد جن لوگوں نے فتنہ برپا کیا تھا، ان میں سے ایک گروہ کہتا تھا کہ ہم اسلام کے منکر نہیں ہیں، نماز بھی پڑھنے کے لیے تیار ہیں، مگر زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ صحابہ کرام کو بالعموم یہ پریشانی لاحق تھی کہ آخر ایسے لوگوں کے خلاف تلوار کیسے اٹھائی جا سکتی ہے، مگر حضرت ابو بکر نے اسی آیت کا حوالہ دے کر فرمایا کہ ہمیں تو ان لوگوں کو چھوڑ دینے کا حکم صرف اس صورت میں دیا گیا تھا جبکہ یہ شرک سے توبہ کریں، نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں، مگر جب یہ 3 شرطوں میں سے ایک شرط اڑائے دیتے ہیں تو پھر انہیں ہم کیسے چھوڑ دیں۔ آیت نمبر 6، اور اگر مشرکین میں سے کوئی شخص پناہ مانگ کر تمہارے پاس آنا چاہے تاکہ اللہ کا کلام سنے تو اسے پناہ دے دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے، پھر اسے اس کے مومن تک پہنچا دو۔ یہ اس لیے کرنا چاہیے کہ یہ لوگ علم نہیں رکھتے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی دوران جنگ میں اگر کوئی دشمن تم سے درخواست کرے کہ میں اسلام کو سمجھنا چاہتا ہوں تو مسلمانوں کو چاہیے کہ اسے امان دے کر اپنے ہاں آنے کا موقع دیں اور اسے سمجھائیں، پھر اگر وہ قبول نہ کرے تو اسے اپنی حفاظت میں اس کے ٹھکانے تک واپس پہنچا دیں۔ فقہ اسلامی میں ایسے شخص کو جو امان لے کر دارالاسلام میں آئے مستامن کہا جاتا ہے۔ آیت نمبر 7، ان مشرکین کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک کوئی عہد آخر کیسے ہو سکتا ہے بجز ان لوگوں کے جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تھا، تو جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو، کیونکہ اللہ متقیوں کو پسند کرتا ہے، یعنی بنی کنانہ اور بنی خزا اور بنی زمرہ۔ آیت نمبر 8، مگر ان کے سوا دوسرے مشرکین کے ساتھ کوئی عہد کیسے ہو سکتا ہے جبکہ ان کا حال یہ ہے کہ تم پر قابو پا جائیں تو نہ تمہارے معاملے میں کسی قرابت کا لحاظ کریں نہ کسی معاہدے کی ذمہ داری کا، وہ اپنی زبانوں سے تم کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں مگر دل ان کے انکار کرتے ہیں اور ان میں سے اکثر فاسق ہیں۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی بظاہر تو وہ صلح کی شرطیں طے کرتے ہیں مگر دل میں بدعہدی کا ارادہ ہوتا ہے، اور اس کا ثبوت تجربے سے اس طرح ملتا ہے کہ جب کبھی انہوں نے معاہدہ کیا توڑنے ہی کے لیے کیا، یعنی ایسے لوگ ہیں جنہیں نہ اخلاقی ذمہ داریوں کا احساس ہے اور نہ اخلاق کی پابندیوں کے توڑنے میں کوئی باک۔ آیت نمبر 9، انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی سی قیمت قبول کر لی، پھر اللہ کے راستے میں سد راہ بن کر کھڑے ہو گئے۔ بہت برے کرتوت تھے جو یہ لوگ کرتے رہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی ایک طرف اللہ کی آیات ان کو بھلائی اور راستی اور قانون حق کی پابندی کا بلاوا دے رہی ہے، دوسری طرف دنیاوی زندگی کے وہ چند روزہ فائدے تھے جو خواہش نفس کے بے لگام پیروی سے حاصل ہوتے تھے۔ ان لوگوں نے ان دونوں چیزوں کا موازنہ کیا اور پھر پہلی کو چھوڑ کر دوسری چیز کو اپنے لیے چن لیا، یعنی ان ظالموں نے اتنے ہی پر اکتفا نہ کیا، ہدایت کے بجائے گمراہی کو خود اپنے لیے پسند کر لیا، بلکہ اس سے آگے بڑھ کر انہوں نے کوشش کی کہ دعوت حق کا کام کسی طرح چلنے نہ پائے۔ خیر وہ صلاح کی اس پکار کو کوئی سننے نہ پائے، بلکہ وہ منہ ہی بند کر دیے جائیں جن سے یہ پکار بلند ہوتی ہے۔ جس صالح نظام زندگی کو اللہ تعالیٰ زمین میں قائم کرنا چاہتا تھا، اس کے قیام کو روکنے میں انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا اور ان لوگوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا جو اس نظام کو حق پا کر اس کے متبع بنے تھے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 10 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔